अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरतहू व जन्नतहू नामदहू व नसल्लु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मुफ्ती सूफ़ी कलीम हनफी रिजवी इन्होंने बुज़ुर्गों की शान में गुस्ताखियाँ की हैं। गुस्ताखियाँ क्या की हैं? कहा ये मलंग लोग जो है नमाज नहीं पढ़ते हैं, ये मलंग लोग जो है इनको जो है गुस्ल का तरीका मालूम नहीं है, गुस्ल के फ़राइज़ मालूम नहीं है और इनको वज़ू के फ़राइज़ मालूम नहीं है और इनके सर पर इतने इतने बड़े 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 बाल हैं और ये शरीयत से ख़िलाफ़ हैं। तो मैं मुफ्ती साहब कलीम रिजवी से ये कहना चाहता हूँ, क्या हज़रत आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की किताब मलफूज़ात का मुताला नहीं किया? आला हज़रत मलफूज़ात आला हज़रत किताब का मुताला नहीं किया क्या? उसका मुताला कर लें। 299 नंबर सफ़ा नंबर है ये, इसका बालों के बारे में मुताला कर लें। वो ये किताब है मलफूज़ात, ये आला हज़रत, इस किताब का मुताला करें सही तरीके से। एक ये किताब है, दूसरी किताब हदीस पाक सिफ़ा शरीफ, उस किताब सिफ़ा शरीफ हदीस पाक का मुताला करो। मुफ्ती कलीम रिजवी साहब, ये मत सोचो नमाज पंजगाना फ़र्ज है, सिर्फ खाली इबादत में शुमार नहीं है। इबादत जो है रात में की जाती है और वो नफली नमाज है जो नफल राज़े में पढ़ी जाती है। नफली नमाज जैसे हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रज़ियल्लाहु, हज़रत राबिया बसरी रज़ियल्लाहु 1000 मरतबा 1000 रकात नमाज पढ़ती थी आप जो है रात भर में। हज़रत जुनैद बगदादी रज़ियल्लाहु अन्हु आप 500 रकात नमाज पढ़ते थे एक रात में हैं। और दूसरी बात यह है, सुनिए, गुस्ल का तरीका, गुस्ल में जो है 3 फ़र्ज हैं। गरारा करना यानी कुल्ली करना अच्छी तरीके से और नाक को अच्छी तरीके से। दूसरा फ़राइज नाक में साफ, नाक को साफ करना, रीढ़ लगी हुई उसको छुटाना, साफ करना अच्छी तरीके से, दूसरा फ़राइज। और सर से पांव तक इतना पानी बहाना जो बाल बराबर जगह सूखी ना रहे। ये 3 फ़र्ज हो चुके हैं, समझ लीजिए। अगर किसी मलंग को एहतलाम होता है, और एहतलाम सबको होता है, ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसको एहतलाम ना होता हो, सबको एहतलाम होता है। तो अगर एहतलाम हो चुका है, नजस का मामला हो चुका है, अगर किसी फ़कीर को, मलंग को, जब तक वो पूरे बाल नहीं धोता है उसका गुस्ल नहीं हो सकता है। तो हम मलंगाने हजरात उसी तरह बाकायदा, उसी तरीके से जो गुस्ल फ़र्ज है जिस तरीके से, वही तरीके से हम लोग गुस्ल करते हैं। ये हमने 3 फ़राइज बता दिए। और सुनो, वज़ू के फ़राइज, तुमने कहा मलंगों को जो है वज़ू का फ़राइज भी मालूम नहीं है, हैं? ताजदार मलंग के ऊपर तुमने तोहमत लगाया। तुम ताजदार मलंग को क्या समझते हो? तुम ताजदार मलंग का एक जवाब नहीं दे सकते हो। तुमने जो है हज़रत माजूरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में नहीं पढ़ा है क्या? ये इसी मलफूज़ात आला हज़रत की किताब में आपको हज़रत माजूरा रज़ियल्लाहु तआला का बयान मिलेगा। आपको सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सर पर हाथ रखा, जो आपके बड़े बड़े बाल हो गए, गैसू बड़े बड़े हो गए,
जो आप खड़े होते तो आपके बाल जमीन पर रख जाते थे, इतने बड़े बाल थे। तो अल्लाह के महबूब ने कोई जो है तंग नहीं किया। उन्होंने कही नहीं शरीयत को। और शरीयत की बात यह है, तुम शरीयत की बात कहते हो, शरीयत जो है जनाब, यानी अल्लाह के महबूब ने जो कानून मुकर्रर कर दिया है, जो फर्ज है, अल्लाह ने जो फरमाया वो फर्ज है शरीयत के मुताबिक, वो फर्ज में जो है हर चीज को अदा करना पड़ेगा। कोई भी इंसान हो, हर मलंग अदा करता है। शरीयत एक मिसाल के तौर से जो है पेड़ है, और तरीकत एक मिसाल के तौर से उसका जो है पत्ते हैं, साकें हैं। हकीकत जो है उसकी जो है फूल है, मार्फत जो है उसका फल है। तो ये सबूत दे रहा हूँ, ये शान हबीबुर रहमान में का मुताला करना, उसमें ये मिलेगा। 4 जगह घटाया गया है शरीयत और तरीकत को, मार्फत को, हकीकत को। दूसरा, शरीयत की मायने जो है मिसाल के तौर से एक दूध के है, शरीयत एक जो है दूध के है, और तरीकत जो है एक जो है दही के है, और हकीकत एक जो है नैनो मक्खन के है, और जो है मार्फत जो है एक घी के मानंद है। शरीयत एक जो है रोड के है, तरीकत एक रोड पर चलने वाले को कहा जाता है, और जो है हकीकत जो है शहर में दाखिल होने वाले को कहा जाता है, और मार्फत जो है अल्लाह से के महबूब से जब मुलाकात हो जाती है वो मार्फत इलाही है। तो ये जरूर जो है ये सारी बातें शान हबीबुर रहमान में मिलेंगी। ये मेरे बाप की लिखी हुई नहीं है, मेरे बुजुर्गों की लिखी हुई नहीं है, ये आप ही के लोगों की लिखी हुई हैं। आला हज़रत फजल बरेलवी रहमतुल्लाह की किताबों का हम हवाला दे रहे हैं। और दूसरी बात जो है, आपने कहा ये जो है ये मलंग ऐसा करते हैं वैसा करते हैं, खफ्त खुराफात, तुमने मलंगों के खिलाफ यानी एग्जिशन उठाया। बदतमीजी मियाँ, किताबों से अगर कोई जो है वली बनता तो कितना बड़ा इजाजील, जिसको जो है शैतान का लक़ब मिला, उससे ज्यादा कोई भी इल्मदार नहीं है, क्योंकि वो जो है फरिश्तों का भी उस्ताद है। इजाजील जिसको कहा जाता है शैतान, वो जो है फरिश्तों का भी उस्ताद है। तो अगर जो है अगर जन्नत मिलती तो नमाजों से तो उसको मिलती, अगर जन्नत मिलती जो है नमाज से तो उसको इजाजील को मिलती है, विलायत मिलती तो इजाजील को। क्योंकि शैतान क्यों बनाया गया, आपको होश में आना चाहिए। मुफ्ती साहब, आपको ये पता नहीं है, आपने किताबें चाटी हैं, आपने किताबें पढ़ी हैं, आपने बुजुर्गों की सोहबत नहीं उठाई है। अदब एक चीज है, तुम्हारी इबादत एक तरफ है। अगर तुम्हारे अंदर अदब और एहतराम नहीं है तो तुम्हारे अंदर कुछ भी नहीं है। अगर अदब की बात पूछा जाए तो हजरत जो है जुनैद बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जो है एक सैयद जादे का अदब और एहतराम किया था, तो अब जो है तो उनको जो है अल्लाह ने विलायत अता फरमा दिया, आपको वली बना दिया, आप तो पहलवान हैं। हजरत जुनैद बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और हजरत जुनैद बगदादी हजरत गौसे आजम अब्दुल कादिर जिलानी के जो है 6वें नंबर कहीं 7वें नंबर के दादा पीर हैं। आप जो है उनकी किताबों का मुताला कीजिए। आपने ऐसे कैसे कह दिया जो है मलंग ये हैं, तुमको अभी तमीज नहीं है, अभी जो है अदब कैसे किया जाता है। तुम ज्यादा अहले बैत के खिलाफ ना जाओ, सैयदों के खिलाफ ना जाओ, नहीं इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। तुम उनको जो है मलंगों को, फुकरा लोगों को यानी जो है हरामी का करार कहते, बेवकूफ कह रहे हैं, खबीस कह रहे, जो उल्टा सीधा बदतमीजी बोल रहे। अब सुनो, मेरा 1 पाउंड है, तुमको इसका जवाब देना। अगर माँ का दूध पिया है तुमने तो मैं चैलेंज देता हूँ, कलीम साहब, मुफ्ती कलीम रिजवी, तुम बॉम्बे के अंदर रहते होगे, तुम जहाँ चाहो वहाँ हमसे आमना सामना कर लीजिए। आप, हमको कोई डरता नहीं है, मैं किसी से नहीं डरता हूँ, मैं तुमको चैलेंज देता हूँ। और सुनो, आप जो है अपने वालिद साहब से पूछना, अपनी माँ से पूछना, आपने जो है ना आपके वालिद साहब का निकाह हुआ था तो आपके वालिद साहब जो है अगर जो है अपने घर पर लेकर आए थे आपकी वालदा को, तो आपके वालिद साहब ने दुआ पढ़ी थी। अगर आपने दुआ नहीं पढ़ी थी आपके वालिद साहब ने तो आप हरामी हो।
حرامی پیدا ہوئے ہو۔ اور سنیے، اگر جو ہے تمہارے والد صاحب جو ہے تمہاری والدہ سے ملنے کے لیے گئے تھے تو کیا تمہارے والد صاحب نے ان کے پیشانی کے سر کے بال پکڑے تھے، دعا پڑھی تھی؟ نہیں پڑھی تھی، تو اس لیے تم حرامی ہو۔ اگر آپ نے جو ہے آپ کے والد صاحب نے جو ہے آپ کی والدہ سے ملنے کے لیے صحبت کرنے کے لیے گئے تھے اس رات میں، تو کیا جو ہے ارادہ کیا تھا، دعا پڑھی تھی؟ نہیں پڑھی تھی، حرامی ہو تم۔ اور سنیے، آپ کے والد صاحب نے جب صحبت کری آپ کی ماں سے، اس وقت آپ کی والدہ کا اور آپ کی ماں کا منی خارج ہوا تھا، اس وقت دعا پڑھی تھی؟ نہیں پڑھی تھی، اس سے تم حرامی ہو۔ اور میں یہ کہتا ہوں، آپ کے والد صاحب جب صحبت کر کے فارغ ہوئے اس کے بعد میں دعا پڑھی تھی؟ نہیں پڑھی تھی، اس سے تم حرامی ہو۔ تم حرامی ہو، اسی لیے تم سب کو حرامی سمجھتے ہو، کیونکہ تو جو حرامی ہوگا وہ سب کو حرامی سمجھے گا، جو ایمان والا ہوگا، حق پر ہوگا، اہل بیت کی عزت عظمت کرنے والا ہوگا، سیدوں کی عزت عظمت کرنے والا ہوگا، وہ جو ہے ادب احترام کرنے والا ہوگا، وہ کبھی جو ہے کسی کو حرامی کا قرار نہیں دے سکتا ہے، تہمت نہیں لگا سکتا ہے، بزرگوں کی شان میں گستاخیاں نہیں کر سکتا ہے۔ مولوی اگر کوئی ولی ہوتا تو جو ہے بتاؤ کوئی مولوی ولی ہوا ہو، مجھے ثبوت دو۔ ہر ولی، اور جب مولویت کا درس ختم ہوتا ہے، یعنی درس کی معنی جب مولویت کی پڑھائی ختم ہوتی ہے، جب فقیری کا درس شروع ہوتا ہے، الفقر و فقری والفقر منی، یعنی اللہ کے محبوب کا فرمان ہے، فقیر میرا فقر ہے، اور جو ہے اللہ نے سارے جو ہے دنیا کو جو ہے زمین کی مٹی سے بنایا، فقیر کو جو ہے جنت کی مٹی سے بنایا ہے۔ تو یعنی اب کہا، حضرت امیر خسرو فرماتے ہیں، حضرت نظام الدین محبوب لائی ان سے پوچھتے ہیں حضرت امیر خسرو سے، کیا ولایہ فقیری کے معاملے میں بیان کیجئے۔ آپ نے فرمایا، حد تپے تو اولیاء، بے حد تپے تو پیر، اور حد اور بے حد جو تپے اس کا نام فقیر۔ میاں فقیر بعد میں بنتا ہے، ان بزرگوں کا ادب احترام سیکھ جاؤ، نہیں ان کے ایسا تمہارے اوپر قہر نازل ہوگا، تم کہیں کی نہیں رہو گے۔ توبہ کر لیجئے، اے جو ہے مفتی کلیم رضوی صاحب، تم جو ہے بدتمیزی پن یعنی فیمس ہونے کے لیے تم جو ہے یہ گندی باتیں کرتے ہو۔ ہم 4 پیر 14 خانبادے 5 ستی 9 قطروں کے بارے میں ان کی عزت اور عظمت کرتا ہوں، اور جو ہے وہ ان کو ہم اپنا سر کا تاج سمجھتے ہیں، اور اعلیٰ حضرت کی بات رہی، میں نہ ان کی شان میں گستاخی کی ہے اور نہ ہم لوگ کرتے ہیں۔ لیکن تم جو ہے حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں کا خود مطالعہ نہیں کرتے، تمہارے اندر کچھ بھی نہیں ہے علم، ان کی کتابوں سے دور ہو اور اپنی من گڑنتے باتیں بناتے ہو۔ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں، توبہ کر لو، جو تم نے کہا ہے اور گستاخی کی ہے، جو ہے تاجدار ملنگ کے شان میں گستاخی کی ہیں، تم تاجدار ملنگ کے شان میں جو گستاخی کی ہے، توبہ کر لو۔ میں یہ کہہ رہا ہوں، اے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میں ان سے کہا ہے یہ مجھے جواب دیں، اور میں نے جو ہے غسل کا بیان بھی بتا دیا ہے، اور جو ہے ہم نے وضو کا فرائض جو ہے بتا دیے، یعنی غسل میں جو ہے 3 فرض ہیں، اور جو ہے وضو میں جو ہے 4 فرض ہیں، وہ بھی ہم نے طریقہ بتا دیا، یعنی جو ہے وضو یعنی چہرہ دھونا، یعنی جو ہے لو تک جو ہے یعنی جو ہے اچھی طریقے سے دھونا، صاف کرنا چہرہ، اور جو ہے ایک فرض یہ ہو گیا وضو کا، دوسرا فرض یہ ہے یعنی جو ہے یہاں تک جو ہے ہاتھ دھونا جو ہے ٹونی تک، یہ دوسرا فرض ہے، اور تیسرا فرض جو ہے جو سر کا چوتھائی مسح کرنا جو ہے، یہ 3 فرض ہیں، اور جو ہے وضو یعنی جو ہے پیر میں کر کے بتا رہا ہوں، یہ پیر یہاں تک دھونا جو ہے، یہ 4 فرض ہو گئے۔ اب شمار کر لیجیے آپ، تم کہتے نا ملنگ لوگ کو آتا نہیں ہے، ارے تاج و سریا یعنی ہم جو ہے تاجدار ملنگ کی بات تو کرتے، تم ان کے ملنگوں سے تو بات کر کے دیکھو، ارے تم جو ہے سیدوں سے بات کرو، آمنا سامنا کرو، اگر ماں کا دودھ پیا ہے۔ اے میرے مسلمان بھائیوں، میں یہ کہتا ہوں، اس جو ہے آج ہم نے جو بیان کیا ہے،
حق بات بیان کیا ہے اور قرآن اور روشنی میں ہم نے بیان کیا ہے، کیونکہ جو دعا والی بات ہم نے کہا ہے یہ اپنے والد سے پوچھا جائے کہ انہوں نے ایسا کیا ہے کہ نہیں کیا ہے۔ اگر دعا نہیں پڑھی ہے تو حرامی ہے، کیونکہ شریعت کا کام ہے نا، اس نے یہ جو کلیم صاحب نے یہ کہا ہے نا، شریعت کی جو ہے کہ عزت عظمت نہیں کرتے۔ ارے شریعت کی ہم عزت عظمت کرتے، اگر کوئی بھی فقیری لین کا شخص اگر شریعت سے خلاف ہو جائے گا تو اس کی فقیری نہیں ہو سکتی جناب، کیونکہ پہلی چھٹی جو ہے شریعت ہے، طریقت تو بعد میں، اور نماز فرض ہے۔ وقیم الصلاۃ ویت الزکات، قرآن کا ارشاد ہے نماز کو قائم کرو اور زکات کو ادا کرو، اور تم سال بھر تک حرام کا کھاتے، ڈکار تک نہیں لیتے ہو، اور تم بہت سی باتیں ایسے تاجیہ داری خلاف کرتے ہو۔ تاجیہ داری کا معاملہ آیا، جو محرم کا مہینہ آیا، تم ٹر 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 جو ہے میڈک برسادی جیسے ٹر ٹر کرنے لگے، اور تاجیہ حرام ہے، کیونکہ جو حرامی ہے وہ حرام کہے گا۔ ارے ہم جو ہے سید لوگ ہیں، اللہ کا شکر ہے الحمدللہ، اور جو ہے ہم تم جیسے لوگ جن کتنے پھرتے رہتے ہیں۔ ارے تم فوگلو اپنے آپ کو فیمس ہونے کے لیے بزرگوں کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں۔ اے میرے بھائیو، آپ لوگ خود فیصلہ کرتے ہو، کر سکتے ہو۔ ان کی ویڈیو گجرات کے اندر، ہندوستان میں ہر جگہ چل رہی ہے، جو ہے مفتی کلیم رضوی صاحب کی، جو بامبے میں رہتے ہیں، اور جو ہے ان کی آپ لوگ سب لوگ سن رہے ہو ان کا بیان، اور اب میرا بیان سنو، میں حق پر ہوں کہ غلط میں نے کہا ہے، لیکن انہوں نے کہا ہے تو میں نے اس کا جواب دیا ہے، اور مجھ سے جو غلطیاں ہو گئی میں گستاخی کی معافی چاہتا ہوں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔